बहुत देर से मैंने नहीं कहा है, हमारे नौजवान बैठे हुए हैं, वो आ जाएं, थोड़ी देर के लिए आ जाएं। हाँ, मैं बेताब भाई को बुला दूंगा, तभी लोग जो हैं वहाँ, कुछ लोग बैठे हैं इतने आराम से कि बस अल्लाह ने आराम तो दिया ही है आपको, यहाँ पे आके थोड़ा बैठ जाएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। आ जाइए, बिला तकल्लुफ आ जाइए, थोड़ी देर की बात है। एक सलावत पढ़िए पर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, बाबाज बुलंद, अगर ये बाबाज बुलंद है तो आप लोग मिल के एक आहिस्ते से पढ़ दीजिए, अच्छा लगेगा। माशाल्लाह, देखिए यहाँ कम है और वहां बहुत हैं। मौलाए कायनात की बात हो रही थी, हम आइए, ये सन्नाटा अच्छा अच्छा नहीं लगता, ना अल्लाह की बारगाह में ना मौला की बारगाह में। आइए, मैं आपसे आपको जोड़ना चाहता हूँ। आइए, जब मौला की बात है तो कुछ मौला की बात कर ली जाए। बस एक मिनट लेना चाहता हूँ कि किस अली की बात कर रहे हो, और वो हमेशा करता हूँ, मेरी पहचान है, किस अली की बात करते हो? वो अली नून वल कलम, वो अली दीन का आलम, अली नून वल कलम, अली दीन का आलम, अली काता है जुल्म सितम, अली रायत का कदम, अली सिराते मुस्तकीम, अली कलबे सलीम, अली बादे नसीम, अली सबाए शमीम, अली इस्लाम का सन, अली शाहे जमन, अली इल्म की किरण, अली जमाले हसन, अली ताजदारे हलता, अली नुसैरियों का खुदा, अली सैयदुल अरब, अली नुसैरियों का रब, अली इल्म का दर, अली शेरे गजम्बर, अली सिद्दीक़े अकबर, अली शाफे महशर, अली साकिये कौसर, अली कलियों की चटक, अली फूलों की महक, अली सब्ज़ की लहक, अरे अब ना बोलेंगे तो कब बोलेंगे, अली कलियों की चटक, अली फूलों की महक, अली सब्ज़ की लहक, अली चिड़ियों की चहक, अली लिसानुल्लाह, अली नफसुल्लाह, अली जम्बुल्लाह, अली यदुल्लाह, अली नफसुल्लाह, अरे क्या कहने हैं आपके। वो देखिए, हमारे बुजुर्ग जो बैठे हैं, मौला इनको सलामत रखे, मैंने इसीलिए यहाँ पे नशे मवद्दत हजार आफशा हो जाए भाई, ये देखने के लिए मैंने कुछ जुमले सर्व कर दिए, और उलमा से और बुजुर्गान जो बैठे हैं इनसे मैं दुआओं की शक्ल में दाद चाहता हूँ, इसलिए कि आजकल बड़े बहुत हैं, बुजुर्ग कम हैं, तो मैं चाहता हूं कि बुजुर्गों की दुआएं मिल जाएं। और सुनिए, गदीर तक, अभी फिर गदीर की बात हो रही थी, गदीर से लोग फिर भाग गए, अब गदीर तक लेके आऊं और बेताब भाई को आपके हवाले कर दूं। बड़ी बेताबी से आप बैठे हैं और बड़ी बेताबी से वो बैठे हैं। गदीर के मैदान में परवरदिगार, तूने मरियम के लिए खाने का इंतजाम किया, तूने दुम्बा भेजा, तूने जुल्फकार भेजी, तूने कपड़े भेजे, सब कुछ तो तूने भेजा, तो मैदान गदीर में एक मेंबर भेज देता। लखनऊ वाले चार हों तो लाखों पे हावी हैं, अगर माना खेज बात होती है तो दाद देते हैं, बेमाना और मोहम्मल बात पे दाद नहीं देते। मैं उलमा से दाद चाहता हूं, एक मिंबर भेज देता परवरदिगार, अल्लाह की आवाज आई, अजब अजब नहीं कि आवाज गैबी आए, ये किरतास करबलाई मिंबर भेज देता, लेकिन ये राज तुम्हें नहीं पता कि मैंने ऊंटों को खलकी गदीर के लिए किया था। अरे मैं क्या पढ़ रहा हूं, जरा सा मेरे साथ रहिएगा, बस मैं एक जुमला पढ़ के गदीर आपको बेताब साहब से मिलाना चाहता हूं। मैंने ऊंटों को खलकी गदीर के लिए किया था। मैंने कहा परवरदिगार, उर्दू मीडियम का अदना सा तालिबे इल्म हूं, ये फलसफा समझ में नहीं आया। अल्लाह ने कहा सुनो, ये अरब के रहने वाले हैं, मैं मिंबर भेज देता, हर घर में अरब में कम से कम एक ऊंट पाया जाता है, ये रोजाना 70 मरतबा ऊंटों को देखते हैं, मैंने कजावे गदीर में उतार दिए ताकि गदीर के बाद जब जब इनकी औलादें ऊंट को देखें गदीर याद आए, जब ऊंट को देखें अली याद आए। मैंने ऊंटों को खल किया गदीर के लिए किया था। आइए चार मिसरे पढ़ देता हूं कि जो बहरहाल फरीजे की अदायगी है। मौलाए कायनात, हल्लाले मुश्किलात, फलक जनाब, इज्जत महाब, अबू तुराब, मौलाए गदीर, जनाब अमीर, हजरत अली इब्ने अबी तालिब अलैहि सलातो वसलाम, मौलाना अली अब्बास उम्मीद आजमी साहब के किसी खफी व जली की तरफ नहीं देखा। क्या मिसरे का तेवर है, किसी खफी व जली की तरफ नहीं देखा, अली के बाद किसी की तरफ नहीं देखा, किसी खफी व जली की तरफ नहीं देखा, अली के बाद किसी की तरफ नहीं देखा। नमाज पढ़ के इधर और उधर तो देख लिया, जो सामने था उसी की तरफ नहीं देखा, जो सामने था उसी की तरफ नहीं देखा। अच्छा देखिए, कुछ मिसरे पढ़ता हूं, लखनऊ में मोहतात रहता हूं, नाम जरूर बता देता हूं ताकि कोई उंगली ना उठाए नाजिम के ऊपर। मिसरा बता दिया है, किसका है? उम्मीद आजमी साहब का। किसी खफी और जली की तरफ नहीं देखा, नमाज पढ़ के इधर और उधर तो देख लिया, जो सामने था
اسی کی طرف نہیں دیکھا. آپ کے سکوت پہ بولتا ہوا قربان اس لیے ہو جاؤں کہ یہ سناٹا کسی بڑے طوفان کی آہٹ ہے. میں گزارش کر رہا ہوں, ملتمس ہوں محترم بیتاب حلوری صاحب کی خدمت میں, آپ حضرات بیتابی سے صلوات پڑھ کے خیر مقدم کریں. بہت ہمارے کچھ بھائی کچھ پرانی قطعات اور نظم کی فرمائش کر رہے ہیں, لیکن یقین جانیے کہ جو میں پڑھنے جا رہا ہوں وہ پورے ہندوستان میں اس کی فرمائش ہوگی. یہاں پہلی مرتبہ پڑھوں گا, اس لیے کہ وہ جو میں پڑھنے جا رہا ہوں میرے علاوہ کوئی کہہ بھی نہیں سکتا. میں پہلے کچھ قطعات پڑھ دوں, اس کے بعد وہ قطعات حاضر کروں گا. سماعت فرمائیں. کہ خم کے منبر پر جب رسول گئے, خم کے منبر پر جب رسول گئے سارے بندر اچھلنا بھول گئے. خم کے منبر پر جب رسول گئے سارے بندر اچھلنا بھول گئے, اور جب کہا مرتضیٰ ہے میرے وسیع شیخ کے دونوں گال پھول گئے. جب کہا مرتضیٰ ہے میرے وسیع شیخ کے دونوں گال پھول گئے, اور جہاں دیکھو مسلح پر ہی بھائی جان ہوتے ہیں, جہاں دیکھو مسلح پر ہی بھائی جان ہوتے ہیں, غدیر خم کی باتوں سے مگر انجان ہوتے ہیں. جہاں دیکھو مسلح پر ہی بھائی جان ہوتے ہیں, غدیر خم کی باتوں سے مگر انجان ہوتے ہیں. اب کہا بیوی نے تو 2 لاکھ کا بکرا اٹھا لائے, کہا بیوی نے تو 2 لاکھ کا بکرا اٹھا لائے. یہ قربانی نہیں کرتے ہیں, خود قربان ہوتے ہیں. کہا بیوی نے تو 2 لاکھ کا بکرا اٹھا لائے, یہ قربانی نہیں کرتے ہیں خود قربان ہوتے ہیں. دیکھیے تازہ قطع سنا رہا ہوں, یہاں کے بعد وہ پرانا ہوگا. علی سے علم کی خیرات لینے جو بھی آ جائے, علی سے علم کی خیرات لینے جو بھی آ جائے وہ مثل بوزر و قمبر زمانے بھر پہ چھا جائے, علی سے علم کی خیرات لینے جو بھی آ جائے وہ مثل بوزر و قمبر زمانے بھر پہ چھا جائے. اور علی کے چاہنے والے ہیں یہ معلوم ہے ہم کو, کہاں پر جے لکھا جائے کہاں پر زیڈ لکھا جائے. علی کے چاہنے والے ہیں یہ معلوم ہے ہم کو, کہاں پر جے لکھا جائے کہاں پر زیڈ لکھا جائے. تو وہی خلاف امام زمان بولتا ہے, وہی خلاف امام زمان بولتا ہے, امیر شام کو جو بھائی جان بولتا ہے. وہی خلاف امام زمان بولتا ہے, امیر شام کو جو بھائی جان بولتا ہے. اور ذلیل زادوں کے اوپر مجھے اگل دینا, یہ لکھنؤ سے بنارس کا پان بولتا ہے. ذلیل زادوں کے اوپر مجھے اگل دینا, یہ لکھنؤ سے بنارس کا پان بولتا ہے. اب وہ قطعات حاضر کر رہا ہوں, وہ 2 قطعات جو کل سے فیس بک پہ آئیں گے. سماعت فرمائیں. صرف 2-4 منٹ چین سے سوتے کیوں ہو؟ صرف, چوتھا مصرع آ جائے گا تو ایک باہر کی سب چونک اٹھیں گے. صرف 2-4 منٹ چین سے سوتے کیوں ہو؟
اپنے رومال کو اشکوں سے بھگوتے کیوں ہو؟ اپنے رومال کو اشکوں سے بھگوتے کیوں ہو؟ رونا بدعت ہے تو بدعت ہے ہمیشہ بدعت، رونا بدعت ہے تو بدعت ہے ہمیشہ بدعت۔ آج برما کے مسلمانوں پہ روتے کیوں؟ صرف دو چار منٹ چین سے سوتے کیوں ہو؟ اپنے رومال کو اشکوں سے بھگوتے کیوں ہو؟ رونا بدعت ہے تو بدعت ہے ہمیشہ بدعت۔ آج برما کے مسلمانوں پہ روتے کیوں ہو؟ رونا بدعت ہے تو بدعت ہے ہمیشہ بدعت۔ آج برما کے مسلمانوں پہ روتے کیوں ہو؟ اور وہ قطع حاضر کر رہا ہوں، جو لوگ تاریخ سے واقف ہیں وہ بھی جانتے ہیں، جو واقف نہیں ہیں وہ بھی جانتے ہیں، اس لیے میں حاضر کر رہا ہوں۔ اگر ہوا بھی میں تم کو دوڑاتا تو کیا ہوتا؟ اگر ہوا بھی میں تم کو دوڑاتا تو کیا ہوتا؟ تمہاری ہی زباں میں تم کو سمجھاتا تو کیا ہوتا؟ تمہاری ہی زباں میں تم کو سمجھاتا تو کیا ہوتا؟ اب پلٹ کر آ گئی جنگ جمل سے خیریت سمجھو۔ اگر ہوا میں تم کو دوڑاتا تو کیا ہوتا؟ تمہاری ہی زباں میں تم کو سمجھاتا تو کیا ہوتا؟ پلٹ کر آ گئی جنگ جمل سے خیریت سمجھو، وہاں بھی کوئی چوٹی کٹوا آ جاتا تو کیا ہوتا؟ اگر ہوا بھی میں تم کو دوڑاتا تو کیا ہوتا؟ تمہاری ہی سوا میں تم کو سمجھاتا تو کیا ہوتا؟ پلٹ کر آ گئی جنگ جمل سے خیریت سمجھو، وہاں بھی کوئی چوٹی کٹوا آ جاتا تو کیا ہوتا؟ پلٹ کر آ گئی جنگ جمل سے خیریت سمجھو، وہاں بھی کوئی چوٹی کٹوا آ جاتا تو کیا ہوتا؟ تو جن کے دلوں میں الفت مشکل کشا نہیں، جن کے دلوں میں الفت مشکل کشا نہیں، دعویٰ ہے میرا ان کے پتا کا پتا نہیں۔ جن کے دلوں میں الفت مشکل کشا نہیں، دعویٰ ہے میرا ان کے پتا کا پتا نہیں، اب تا عمر تا عمر تا عمر اس کی نسل رہے گی انگوٹھا ٹیک، کاغذ قلم رسول کو جس نے دیا نے۔ تا عمر پودر مزاج بن کر، کمبر طبیعت بن کر، سلمان نیت بن کر، بہلول شریعت بن کر، علی کے چھوٹے سے چھوٹے دشمن کو لے کر علی کے بڑے سے بڑے بغیرت دشمن پہ لعنت بھیجتے ہوئے دونوں ہاتھ بلند کر کے دل سے جس جس کے دل میں علی کی ولایت ہے، نعرہ حیدر! جن کے دلوں میں الفت مشکل کشا نہیں، دعویٰ ہے میرا ان کے پتا کا پتا نہیں، اور تا عمر اس کی نسل رہے گی انگوٹھا ٹیک، کاغذ قلم رسول کو جس نے دیا نہیں، کاغذ قلم رسول کو جس نے دیا نہیں۔ اور جتنے خلنائک تھے دین میں سب کو نائک کہہ دیا، جتنے خلنائک تھے دین میں سب کو نائک کہہ دیا، ایسا لگتا ہے انہیں گلشن گروور چاہیے۔ جتنے خلنائک تھے دین میں
सबको नायक कह दिया। ऐसा लगता है उन्हें गुलशन ग्रोवर चाहिए और जीरो पे आउट अगर करना है उनकी टीम को फिर अबू लूलू के जैसा फास्ट बॉलर चाहिए। जीरो पे आउट अगर करना है उनकी टीम को, जीरो पे आउट अगर करना है उनकी टीम को फिर अबू लूलू के जैसा फास्ट बॉलर चाहिए। अच्छा कुछ लोग कहते हैं कि मौलाए कायनात को, अभी एक फेसबुक पे एक शेर लिखा का माशाल्लाह नबी से काफी बढ़ा देते हैं अली को। हमने कहा आप नबी को समझे ही नहीं, अगर समझ जाते तो ये ना कहते कि बढ़ा दिया है। तो कहा नहीं थोड़ा सा, तो हमने कहा ठीक है। और यही बीमारी हमारी कौम में भी धीरे धीरे दाखिल हो चुकी है। एक कता मैंने कहा जिसे देखो वो अल्लामा बना हुआ चला आ रहा है, थोड़ा सा एहतियात करिए वरना लोग आपको अखबारी मलंग कहने लगेंगे। अब मैंने कता कहा कि तुम ही इल्मो दानिश का मेयार हो क्या, तुम ही इल्मो दानिश का मेयार हो क्या, रिजाए खुदा के खरीदार हो क्या, तुम ही इल्मो दानिश का मेयार हो क्या, रिजाए खुदा के खरीदार हो क्या, करूं कितनी मदह अली तुमसे पूछूं, करूं कितनी मदह अली तुमसे पूछूं, नबी से ज्यादा समझदार हो क्या। करूं कितनी मदह अली तुमसे पूछूं। करूं कितनी मदह अली तुमसे पूछूं, नबी से ज्यादा समझदार हो क्या। और लोगों का अपना अपना ढंग होता है शेर कहने का, वही बात तकरीर में भी कही गई, वही कई शायरों ने भी कही वही बात मैं भी कह रहा हूं, लेकिन थोड़ा मेरा अंदाज अलग होता है। वो चाहते हैं विलायत पे गुफ्तगू भी ना हो, वो चाहते हैं विलायत पे गुफ्तगू भी ना हो, जनाबे शेख पे फिर कैसे आंखू भी ना हो। वो चाहते हैं विलायत पे गुफ्तगू भी ना हो, जनाबे शेख को पर जनाबे शेख पे फिर कैसे आंखू भी ना हो, और अली के बुग्ज का अंजाम देख ले पगले, अली के बुग्ज का अंजाम देख ले पगले, वो मां मिली है जो एक रात की बहू भी ना हो। अली के बुग्ज का अंजाम देख ले पगले, वो मां मिली है जो एक रात की बहू भी ना हो, वो मां मिली है जो एक रात की बहू भी ना हो। अच्छा कुछ कतार मैं अपने दिल से कहता हूं, जब वो जज्बात दिल में उभरते हैं तो कुछ कतार कह देता हूं, उसी में से ये दो कतार हाजिर कर रहा हूं, समाज फरमाए। ये कतार मैंने खुद अपने लिए कहा है, समाज फरमाए। कि जो लोग ईद फातिमा जहरा मनाएंगे, जो लोग ईद फातिमा जहरा मनाएंगे जन्नत के शाहजादों से जन्नत हो पाएंगे, जो लोग ईद फातिमा जहरा मनाएंगे जन्नत के शाहजादों से जन्नत वो पाएंगे, और जलता हुआ बतूल का दर जिनको याद है, जलता हुआ बतूल का दर
जिनको याद है मोहसिन के कातिलों का वो पुतले जलाएंगे। जलता हुआ बतूर बतूर का दर जिनको याद है, जलता हुआ बतूल का दर जिनको याद है, मोहसिन के कातिलों का वो पुतला जलाएंगे। अब मुस्तफा नाराज हैं और मुर्तुजा नाराज हैं, मुस्तफा नाराज हैं और मुर्तुजा नाराज हैं, शब्बरो शब्बीर जैसे हकनुमा नाराज हैं, मुस्तफा नाराज हैं और मुर्तजा नाराज हैं, शब्बरो शब्बीर जैसे हकनुमा नाराज हैं, और उन मुसलमानों को हम दिल से लगा सकते नहीं आज तक जिनसे जनाबे सैयदा नाराज है। आदर उन मुसलमानों को हम दिल से लगा सकते नहीं, उन मुसलमानों को हम दिल से लगा सकते नहीं, मुसलमानों को हम दिल से लगा सकते नहीं आज तक जिनसे जनाबे सैयदा नाराज हैं, उन मुसलमानों को हम दिल से लगा सकते नहीं आज तक जिनसे जनाबे सैयदा नाराज हैं। और अभी मुहर्रम शुरू भी नहीं हुआ कि चारों तरफ से वहाबियों से पहले कुछ छुपे हुए वहाबी उन्होंने कहना शुरू किया कि जंजीर और कमाजनी थोड़ा संभाल के ना कीजिए तो बेहतर है, लोग देखते हैं कि जंजीर और कमाजनी हो रही है तो लोग भागते हैं। अब वजह क्या है, मैंने बयान की है कि रसूल जादों की मिदहास से जिनको टेंशन है, रसूल जादों की मिदहास से जिनको टेंशन है, जरूर उनका अबू जहल से कनेक्शन है। रसूल जादों की मिदहास से जिनको टेंशन है, जरूर उनका अबू जहल से कनेक्शन है। और नहा के खून में, नहा के खून में हम लोग ये बताते हैं हमारा कर्बला से ब्लड रिलेशन है। रसूल पाक की मिदहास से जिनको टेंशन है, जरूर उनका अबू जहल से कनेक्शन है। और नहा के खून में हम लोग ये बताते हैं हमारा कर्बला से ब्लड रिलेशन है, नहा के खून में हम लोग ये बताते हैं हमारा कर्बला से ब्लड रिलेशन है। और एक नज्म जो ना पढ़ी जाए तो कब पढ़ी जाए, आज ही का दिन है, साल भर लोग फरमाइश करते हैं, मैं जैसे यहां पहुंचा गेट पे लोग कहने लगे कि वो नज्म जरूर पढ़ दीजिएगा, हमने कहा आज ही के दिन के लिए वो नज्म लिखी गई है और वो कुछ लोग सुन चुके हैं,
کہ ایک منظر باد غدیر، دو تقریریں ہوئیں، انہوں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ غدیر میں کیا ہوا. اب میں بتا رہا ہوں کہ غدیر کے بعد کیا ہوا. میں نے ذمہ داری لے رکھی ہے پورے بر صغیر میں کہ میں بعد کی بات بتاؤں گا کہ اس کے بعد کیا ہوا. اب غدیر کے بعد کیا ہوا یہ سماعت فرمائیں. ایک منظر باد غدیر. حاجی اپنے اپنے گھروں کو چل دیے، اعلان ولایت ہو چکا، اب حاجی اپنے گھروں کو پہنچ گئے. سماعت فرمائیں. خم سے جب شیخ پہنچے اپنے گھر، خم سے جب شیخ پہنچے اپنے گھر، لٹ چکا تھا سکون قلب و جگر. خم سے جب شیخ پہنچے اپنے گھر، لٹ چکا تھا سکون قلب و جگر. سر سے پاؤں تلک پسینہ تھا، سر سے پاؤں تلک پسینہ تھا، ایسا جینا بھی کوئی جینا تھا. سر سے پاؤں تلک پسینہ تھا، ایسا جینا بھی کوئی جینا تھا. بس کجاوے کی سمت دیکھتے تھے، بس کجاوے کی سمت دیکھتے تھے اور داڑھی پہ ہاتھ پھیرتے تھے. بس کجاوے کی سمت دیکھتے تھے اور داڑھی پہ ہاتھ پھیرتے تھے. کھانا پینا عذاب لگتا تھا، کھانا پینا عذاب لگتا تھا، آلو ٹنڈے کباب لگتا تھا. کھانا پینا عذاب لگتا تھا، آلو ٹنڈے کباب لگتا تھا. کیا ہوا ہے، کیا ہوا ہے، نہ راز کھولتے تھے. کیا ہوا ہے، نہ راز کھولتے تھے، اپنی بیگم سے کم ہی بولتے تھے. کیا ہوا ہے، نہ راز کھولتے تھے، اپنی بیگم سے کم ہی بولتے تھے. آئیں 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 کمرے میں، آئیں کمرے میں جس گھڑی حجن، آئیں اپنی بیگم سے کم ہی بولتے تھے. آئیں کمرے میں جس گھڑی حجن، بولی کیا بات ہے میاں اچھن. آئیں کمرے میں جس گھڑی حجن، بولی کیا بات ہے میاں اچھن. حاجی ہو کر بھی بوکھلائے ہو، ہائے اللہ کہاں سے آئے ہو. آئیں کمرے میں جس گھڑی حجن، بولی کیا بات ہے میاں اچھن. حاجی ہو کر بھی بوکھلائے ہو، ہائے اللہ کہاں سے آئے ہو. حاجی ہو کر بھی بوکھلائے ہو، ہائے اللہ کہاں سے آئے ہو. بولے خانم میں کیا بتاؤں تمہیں. ہمارے کچھ بھائی سمجھ نہیں رہے، یہ فارسی کا ہے اور ہمارے علماء کرام جا چکے ہیں جو ایران سے پڑھ کے آئے تھے، وہاں نقطہ اوپر لگتا ہے. بولے خانم، بولے خانم میں کیا بتاؤں تمہیں، بولے خانم میں کیا بتاؤں تمہیں، زخم دل کس طرح دکھاؤں تمہیں. بولے خانم میں کیا بتاؤں تمہیں، زخم دل کس طرح دکھاؤں تمہیں. خم میں
اعلان کر گئے ہیں نبی ساری دنیا کے پیشوا ہیں بولے خانہ میں کیا بتاؤں تمہیں زخم دل کس طرح دکھاؤں تمہیں خم میں اعلان کر گئے ہیں نبی ساری دنیا کے پیشوا ہے علی اپنے کانوں سے سن کے آیا ہوں اب سنا کیوں میں باخلایا ہوں خم میں اعلان کر گئے ہیں نبی ساری دنیا کے پیشوا ہے علی اپنے کانوں سے سن کے آیا ہوں اب سنا کیوں میں بوکھلایا ہوں کیا سما تھا وہاں کیا سما تھا وہاں یہ مت پوچھو او اگر اب میرا دکھ سمجھو کیا سما تھا وہاں یہ مت پوچھو ہو اگر اب میرا دکھ سمجھو یوں کڑی دھوپ میں بٹھایا گیا یوں کڑی دھوپ میں بٹھایا گیا نہ کوئی سایہ تھا روک کر خم میں ظلم ڈھایا گیا روک کر خم میں ظلم ڈھایا گیا مجھ کو ہر طور سے جلایا گیا روک کر خم میں ظلم ڈھایا گیا مجھ کو ہر طور سے جلایا گیا ہاتھ نیلے ہیں پاؤں کالے ہیں کیا کہوں کس جگہ پہ چھالے مجھ کو ہر طور سے جلایا گیا روک کر خون میں ظلم ڈھایا گیا مجھ کو ہر طور سے جلایا گیا ہاتھ نیلے ہیں پاؤں کالے ہیں کیا کہوں کس جگہ پہ چھالے ہیں ہاتھ نیلے ہیں پاؤں کالے ہیں کیا کہوں کس جگہ پہ چھالے ہیں داڑھی کالی کرا کے آیا تھا مونچھ اور سر مڑا کے آیا تھا اس لیے رہ گیا میں منہ کھولے سر مڑاتے ہی پڑ گئے اولے حضرات بیتاب اللوری صاحب کو میں صرف ایک گزارش کر رہا ہوں بیتاب اللوری صاحب کو میں پھر پڑھوا دوں گا بالکل ابھی پڑھیں گے میں صرف ایک شاعر دیکھیں میں دستے ادب جوڑ کے کہہ رہا ہوں اور اچھا ٹھیک ہے آپ کی اپنی مرضی ہے بلا لیجیے آپ صلوات پڑھی عظمت اہل بیت پر آواز والے فرمائش کر رہے ہیں کہ جن کی نظروں میں مولا میرا بیسٹ ہے جس کی نظروں میں مولا میرا بیسٹ ہے آج کی شب وہ فردوس کا گیسٹ ہے جس کی نظروں میں مولا میرا بیسٹ ہے آج کی شب وہ فردوس کا گیسٹ ہے اب بھول کر بھی نہ آنا یہاں شیخ جی جشن قائم نہیں ڈی این اے ٹیسٹ ہے بھول کر بھی نہ آنا یہاں شیخ جی جشن قائم نہیں ڈی این اے ٹیسٹ ہے اور تین چار شعر اور پڑھ رہا ہوں ایک مصرع ہوا تھا کہ چمکا ہے دین حق کا مقدر غدیر میں یہ مصرع نہیں پڑھوں گا اس لیے میرا نہیں ہے کسی نے دیا ہوگا مصرع اس لیے مصرع نہیں پڑھوں گا شعر پڑھ رہا ہوں دیکھی جو شان حیدر صفدر غدیر میں دیکھی جو شان حیدر صفدر غدیر میں کچھ حاجیوں کو آ گئے چکر غدیر میں کچھ حاجیوں کو آ گئے چکر غدیر میں دیکھیں میں نے کہا نا کہ جو ہمارے ذاکرین اور شعرا نہیں بتاتے ہیں
उनसे छूट जाता है वो मैं बताता हूँ। किसी ने आज तक बताया कि गदीर का मिंबर कितना ऊंचा था? नहीं बताया ना, मैं बता रहा हूं। समाप्त फरमाना, ये डेट कोई भूले ना इस वास्ते बना, ये डेट कोई भूले ना इस वास्ते बना, 18 फुट कजाओं का मिंबर गदीर में, ये डेट कोई भूले ना इस वास्ते बना, 18 फुट कजाओं का मिंबर गदीर में। अब कुछ हाजी सोचते हैं ये गर्मी को देखकर, कुछ हाजी सोचते हैं ये गर्मी को देखकर, ऐ काश होता एसी स्लीपर गदीर में। कुछ हाजी सोचते हैं ये गर्मी को देखकर, ऐ काश होता एसी स्लीपर गदीर में। बताइए, अंदर से भी जल रहे थे, बाहर से भी जल रहे थे। कुछ लोग, कुछ हाजी सोचते हैं ये गर्मी को देखकर, ऐ काश होता एसी स्लीपर गदीर में। अब करते हैं कैप्टन का, हमने कहा ना, देखिए मैं उससे अलग नहीं जा रहा हूं, बिल्कुल वही चीज है, आए बल्लिग भी है, हर चीज है, लेकिन मैं अपने हिसाब से हाजिर कर रहा हूं कि करते हैं कैप्टन का अनाउंस मुस्तफा, करते हैं कैप्टन का अनाउंस मुस्तफा, अल्लाह खुद है मैं सिलेक्टर गदीर में। करते हैं कैप्टन का अनाउंस मुस्तफा, करते हैं कैप्टन का अनाउंस मुस्तफा, अल्लाह खुद है मेन सेलेक्टर गदीर में। अब माहिर थे जादू टोने में जो लोग ता उमर, माहिर थे जादू टोने में जो लोग ता उमर, भूले हुए हैं आज वो मंत्र गदीर में। माहिर थे जादू टोने में जो लोग ता उमर, भूले हुए हैं आज वो मंत्र गदीर में। अब दो तीन लोग खौफ से बेहोश हो गए, दो तीन लोग खौफ से बेहोश हो गए, हारिस के सर पे आया जो पत्थर गदीर में, दो तीन लोग खौफ से बेहोश हो गए, दो तीन लोग खौफ से बेहोश हो गए, हारिस के सर पे आया जो पत्थर गदीर में। तजमीन पढ़ ही दूं कि घर अपने जाके कहना, 125,000 हाजियों चमका है दीने हक का मुकद्दर गदीर में। घर अपने जाके कहना 125,000 हाजियो, देखिए एक मिसरे में 125,000 हाजी आ गए, कमाल है। घर अपने जाके कहना 125,000 हाजियो, घर अपने जाके कहना 125,000 हाजियो, चमका है दीने हक का मुकद्दर गदीर में। अब क्या शेर हो गया है, मौला मुझे सलामत रखे। समाज फरमाए कि हर सिंध चल रही है विलायत की मार्टिन, हर सिंध चल रही है विलायत की मार्टिन, खामोश है मलेरिया मच्छर गदीर में। हर सिंत जल रही है विलायत की मार्टिन, हर सिंत जल रही है विलायत की मार्टिन, खामोश है मलेरिया मच्छर गदीर में। अब बेताब कोई कर दे ये मौला को व्हाट्सअप, बेताब कोई कर दे ये मौला को व्हाट्सअप, है इंडिया में मेरा बदन सरगदीर में।